अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। क्या आप भी ये सोचते हैं कि ज़ैबितस के मरीज़ के लिए सबसे ख़तरनाक चीज़ कार्ब्स हैं, या फिर ये समझते हैं कि घी और फैट्स ही शुगर बढ़ाने की सबसे बड़ी वजह हैं? आज की वीडियो में हम खोलने जा रहे हैं वो राज जिससे आपको पता चलेगा कि असल में कौन सी चीज़ ज़्यादा नुकसानदेह है, कार्ब्स या फैट्स। और वीडियो के आखिर में मैं आपको बताऊंगा एक परफेक्ट प्लेट मेथड जिससे आप अपनी शुगर को कंट्रोल में रख सकते हैं, वजन भी कम कर सकते हैं और सेहतमंद जिंदगी गुजार सकते हैं। सबसे पहले ये समझना जरूरी है कि कार्ब्स दुश्मन नहीं हैं। हमारा दिमाग और जिस्म तवानाई के लिए सबसे पहले कार्ब्स को इस्तेमाल करते हैं। अगर हम कार्ब्स ना खाएं तो जिस्म थक जाएगा और दिमाग सही से काम नहीं करेगा। लेकिन मसला ये है कि हर कार्ब्स एक जैसा नहीं होता। सादा कार्ब्स जैसे चीनी, सफ़ेद आटा, मीठे जूस और बेकरी की चीज़ें फ़ौरन ग्लूकोज में बदल जाती हैं और शुगर को आसमान पर पहुंचा देती हैं। दूसरी तरफ पचीदा कार्ब्स जैसे दालें, सब्जियां, फल, ब्राउन राइस और होल व्हीट रोटी आहिस्ता आहिस्ता ग्लूकोज में बदलते हैं और शुगर लेवल को मुस्तहकम रखते हैं। यहाँ एक दिलचस्प हकीकत को मैं बयान करता चलूं कि एक गिलास फ्रूट जूस और एक पूरे फल में एक जैसे कार्ब्स होते हैं, लेकिन जूस आपकी शुगर को फौरन बढ़ा देता है क्योंकि फाइबर खत्म हो चुका होता है। इसलिए बेहतर है कि फल पूरा खाएं, ना कि जूस की शक्ल में। वैसे आप रोज कितने कार्ब्स खाते हैं? कमेंट में ज़रूर बताएं ताकि हम आपकी रहनुमाई कर सकें। अब बात करते हैं फैट्स की। अक्सर लोग समझते हैं कि फैट्स शुगर को नहीं बढ़ाते, इसलिए खाते चले जाते हैं। ये बात जुज़वी तौर पर दुरुस्त है कि फैट्स ब्लड शुगर को बराह रास्त नहीं बढ़ाती, लेकिन ज़्यादा चिकनाई खाने से इंसुलिन रेजिस्टेंस बढ़ती है, जिसका मतलब है कि आपके जिस्म को ज़्यादा इंसुलिन बनानी पड़ती है और शुगर फिर भी कंट्रोल में नहीं रहती। अच्छे फैट्स कौन से हैं? बादाम, अखरोट, फ्लैक्स सीड, एवोकाडो और जैतून का तेल ये दिल की सेहत बेहतर करते हैं और सोजिश को भी कम करते हैं। बुरे फैट्स कौन से हैं? डीप फ्राई चीज़ें, ज़्यादा घी वाले पराठे, फास्ट फूड्स और ट्रांस फैट वाली एशिया। ये वज़न बढ़ाते हैं, कोलेस्ट्रॉल खराब करते हैं और ज़ैबितस की पेचीदगियों का खतरा बढ़ाते हैं। अगर हम कार्ब्स और फैट्स का बराह रास्त मुकाबला करें तो कार्ब्स फ़ौरन शुगर को बढ़ाते हैं, फैट्स देर से असर करते हैं, मगर ज़्यादा इस्तेमाल वज़न बढ़ा देता है। कार्ब्स फौरी तवानाई देते हैं, लेकिन अगर ज़्यादा खाएं तो शुगर बढ़ती है। फैट्स आहिस्ता आहिस्ता तवानाई देते हैं और आपको ज़्यादा देर तक भूख नहीं लगने देते। मिसाल के तौर पर एक सादा रोटी और सब्जी का सालन और एक घी वाला पराठा देखें। रोटी वाली प्लेट में कार्ब्स हैं मगर चिकनाई कम है, शुगर बढ़ेगी मगर हल्की। पराठे वाली प्लेट में फैट्स बहुत ज़्यादा हैं, शुगर आहिस्ता बढ़ेगी लेकिन इंसुलिन रेजिस्टेंस पर बुरा असर डालेगी और वज़न भी बढ़ाएगी। तो फिर ज़ैबितस के मरीज़ को क्या खाना चाहिए? असल हाल ये है कि पोर्शन कंट्रोल करें, प्लेट मेथड याद रखें। आधी प्लेट सब्जियां, एक चौथाई प्रोटीन जैसे गोश्त या दाल और एक चौथाई कार्ब्स जैसे रोटी या चावल। कार्ब्स को प्रोटीन और फैट्स के साथ खाएं ताकि शुगर आहिस्ता बढ़े। मसलन रोटी को सालन और दही के साथ खाएं, सिर्फ रोटी ना खाएं। नाजरीन, स्मार्ट कार्ब्स में होल व्हीट रोटी, ब्राउन राइस, दालें, सब्जियां और ओट्स शामिल करें। स्मार्ट फैट्स में जैतून का तेल, बादाम, अखरोट और फ्लैक्स सीड्स ज़रूर शामिल करें, लेकिन सिर्फ मुट्ठी भर ताकि कैलोरीज ज़्यादा ना हो जाएं। कुछ आम गलत फहमियाँ भी हैं जो लोग करते हैं। कार्ब्स मुकम्मल तौर पर छोड़ देते हैं और फैट्स ज़्यादा खाते हैं। नतीजा ये कि वज़न बढ़ जाता है और शुगर भी कंट्रोल नहीं होती। कुछ लोग फ्रूट जूसेस को हेल्दी समझकर पीते हैं और शुगर फ़ौरन बढ़ा लेते हैं।
کچھ لوگ لو فیٹ پیک فوڈ کھاتے ہیں جن میں چینی زیادہ ہوتی ہے۔ تو نتیجہ یہ ہے کہ کاربز اور فیٹس دونوں ضروری ہیں، لیکن صحیح مقدار میں، صحیح وقت پر اور صحیح قسم کے۔ ذیابیطس کا اصل دشمن ہے غلط بیلنسڈ خوراک، لہٰذا توازن رکھیں، پلیٹ میتھڈ اپنائیں اور اپنی شوگر کو روزانہ چیک کریں تاکہ آپ سمجھ سکیں کہ کون سا کھانا آپ کے لیے بہتر ہے۔ اگر میں اس پلیٹ میتھڈ کو تھوڑا سا مزید ایلیبوریٹ کروں تو سبزیوں کو پلیٹ کا آدھا حصہ بھرنا چاہیے، کیونکہ ان میں فائبر زیادہ اور گلائسمک لوڈ بہت کم ہوتا ہے، اس لیے شوگر آہستہ بڑھتی ہے۔ سبزیوں میں آپ پالک کو شامل کر سکتے ہیں، کھیرے کو شامل کر سکتے ہیں، کچی گاجر کو شامل کر سکتے ہیں، ٹماٹر کو شامل کر سکتے ہیں، کدو یا توڑی کو شامل کر سکتے ہیں۔ یہ سبزیاں آپ کو بھرپور فائبر اور وٹامنز دیتی ہے، شوگر کو بڑھنے سے روکتی ہیں اور پلیٹ کا سب سے اہم حصہ ہیں۔ 1/4 پلیٹ کو پروٹین سے فل ہونا چاہیے۔ پروٹین کا گلائسمک لوڈ نہ ہونے کے برابر ہوتا ہے، لیکن یہ شوگر کو آہستہ بڑھنے میں مدد کرتا ہے اور پیٹ بڑے رہنے کا احساس دلاتا ہے۔ پروٹین میں آپ چکن سالن استعمال کر سکتے ہیں، گرل مچھلی استعمال کر سکتے ہیں، پکی ہوئی دال مسور استعمال کر سکتے ہیں، پکی ہوئی دال مونگ استعمال کر سکتے ہیں یا پکا ہوا لوبیا بھی آپ لے سکتے ہیں۔ اگر گوشت یا مچھلی کھائیں گے تو گلائسمک لوڈ تقریباً 0 ہوگا، اور اگر دالیں کھائیں گے تو تھوڑا سا گلائسمک لوڈ آتا ہے، لیکن دال میں فائبر بھی زیادہ ہے جو فائدہ مند ہے۔ اب آتے ہیں کاربز کی طرف۔ 1/4 پلیٹس کارب پر مشتمل ہونی چاہیے۔ یہ حصہ وہ ہے جو بلڈ شوگر کو زیادہ متاثر کرتا ہے، اس لیے اس کا انتخاب سمجھداری سے کرنا ضروری ہے۔ ان کاربز میں ہول ویٹ روٹی کا آپ استعمال کر سکتے ہیں، آپ براؤن رائس کا استعمال کر سکتے ہیں یا آپ پکے ہوئے اوٹس کا استعمال کر سکتے ہیں۔ کاربز کو کبھی اکیلا نہ کھائیں، ہمیشہ پروٹین اور سبزیوں کے ساتھ ملائیں تاکہ شوگر کا اثر آہستہ ہو جائے۔ اس پلیٹ کے ساتھ آپ ساتھ میں فیٹس اور ڈیری بھی لے سکتے ہیں۔ ان میں آپ دہی شامل کر سکتے ہیں، زیتون کا 1 چمچ تیل استعمال کر سکتے ہیں یا آپ 10 باداموں کا استعمال کر سکتے ہیں۔ یہ فیٹس اور ڈیری شوگر کو آہستہ بڑھنے میں مدد دیتے ہیں اور کھانے کو مزید متوازن بناتے ہیں۔ اگر آپ ایک پلیٹ میں آدھی پلیٹ سبزیاں، 1/4 پلیٹ دال یا چکن، 1/4 پلیٹ ہول ویٹ روٹی، تھوڑا سا دہی اور 1 چمچ زیتون کا تیل شامل کریں تو پورے کھانے کا مجموعی گلائسمک لوڈ تقریباً 15 سے 20 ہوگا، جو کہ ذیابیطس کے لیے لو ٹو میڈیم گلائسمک لوڈ میں آتا ہے، یعنی یہ شوگر کو آہستہ بڑھائے گا اور دن بھر شوگر لیول کو مستحکم رکھے گا۔ آخر میں آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گا کہ آپ زیادہ کارب سے ڈرتے ہیں یا فیٹ سے؟ کمنٹ میں اپنی رائے ضرور دیں تاکہ ہم اگلی ویڈیو میں آپ کے سوالات کا جواب دے سکیں۔ ناظرین، اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک اور سبسکرائب ضرور کریں تاکہ مزید صحت مند معلومات آپ تک پہنچتی رہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو، آمین۔ اللہ حافظ۔